बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबा जी लाइब्रेरी में ढेर सारा खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल 10 मुहर्रमुल हराम का दिन है और बहुत सारे दोस्त लोग, बच्चे, बड़े इस हिस्ट्री को नहीं जानते। हमें सिर्फ एक दो बातें पता है जिसकी बिना पे हम सिर्फ इतना कह पाते हैं कि कल 10 मुहर्रम का दिन है। तो मैंने ये सोचा कि आप लोगों से आज के दिन में 10 मुहर्रम के मुतालिक जो हिस्ट्री है उसे बहुत ही आसान लफ्ज़ों में आप लोगों के साथ शेयर करूं, ताकि आपको भी पता हो कि 10 मुहर्रम का दिन क्या है और इसकी क्या अहमियत और इसकी क्या फजीलत है और क्या मकसद है। शुरू करते हैं, जो कि इस उम्मीद के साथ कि आप लोग इसको आसान लफ्ज़ों में सुन के आपके लिए समझने में आसानी होगी। 72 आदमी, जिनमें बीबियां, बच्चे, बीमार सभी शामिल हैं, जिनके पास न सामाने हर्ब है न इरादा जंग। इनके लिए 22,000 की जरार फौज मुकाबले के लिए मौजूद है। 7 मुहर्रम को फरात का बेहिसाब पानी इन स्याह बातनों ने ख़ानदान रसालत पर बंद कर दिया। भूखों प्यास से सबको जो है वो बेताबो तवाना हो गए। 3 दिन गुजर गए मगर मसाइब का हजूम इनकी अजमत को ना हटा सका, मुतज़लज़ल ना कर सका। 10 मुहर्रम तक यही हुज्जत रही कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैत कर लें, मगर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुसलमानों की तबाही और बर्बादी को गवारा ना किया, अपना घर लुटाना और खून बहाना मंजूर कर लिया। मगर इस्लाम की अज़मत में फ़र्क आए ये आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बर्दाश्त ना किया। अब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यकीन हो गया कि मसालहत की कोई सूरत बाकी नहीं रही और ये लोग शहर में दाखिल होने देते हैं, ना वापस जाने देते हैं, ना मुल्क छोड़ने देते हैं। इसलिए अब जंग को रोकने का कोई तरीका बाकी नहीं रहा। इस वक़्त हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने खैमों के गिर्द एक खंदक खोदने का हुक्म दिया। खंदक खोद दी गई और इसके सिर्फ एक राह रखी गई, जहां से निकलकर दुश्मन से मुकाबला किया जाए। खंदक में आग लगा दी गई ताकि अहले खैमा दुश्मनों के इज़ा से महफूज रह सकें। 10 मुहर्रम का क़यामत खेज दिन तलू हुआ, जुमा का दिन था। हज़रत इमाम आली मुकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अहले बैत और तमाम रफ़क़ा के साथ फजर की नमाज अदा की। नमाज के बाद अपने खैमे में तशरीफ़ लाए। अहले बैत 3 दिन से भूख से नडाल, एक कतरा आब मयस्सर नहीं। फिर बेवतनी, तेज़ धूप, गरम रेत, सहरा की हवा, जोज़ो जफा के पहाड़ तोड़ने के लिए सामने 22,000 का लश्कर, मगर अज़्मो हिम्मत और पाए इस्तक़लाल में लर्जिश नहीं। जंग का नकारा बजा दिया गया। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस वक़्त एक खुतबा में इरशाद फरमाया ताकि हुज्जत तमाम रहे। फिर जंग का आगाज़ हो गया। अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ख़ानदान के बहादुरों ने करबला की तिश्ना लब ज़मीन को दुश्मनों के खून से लालाज़ार कर दिया। इस तरह ख़ानदान इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नौजवान अपनी बहादुरी के जौहर दिखा दिखा कर इमाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर कुर्बान होते चले गए। तमाम शहज़ादे शहीद होते चले गए। अब इमाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दुश्मनों पर हमला आवर हो गए। शहज़ादा अहले बैत का हमला नहीं, अज़ाब इलाही था। एक ही वार में कई कई द्यो पैकर गिरा दिए। प्यास की शिद्दत, धूप की तमाज़त और लश्कर जरार ने यकबारगी चारों तरफ से घेर लिया। तीर के ज़ख्मों ने तन नाज़नीन को ज़ख्मों से चूर कर दिया। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मैदान में जा पहुँचे और इनको खैमा में ले आए। इनका सर गोद में लिया और फरमाया, आसमान के दरवाजे खुले हैं, बहिश्ती हूरें शरबत के जाम लिए इंतज़ार कर रही हैं। ये कहा और जान जाने आफरीन के सुपुर्द कर दी।
اہل بیت کے قافلے میں سناٹا چھا گیا۔ پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مارکہ جنگ و جدل کے لیے تیار ہوئے۔ امامہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سر پر باندھا، مصری قبا پہنی، امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سپر پشت پر رکھی، حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار حمائل کی اور گھوڑے پر سوار ہوئے۔ رضائے الہی پر صابر و شاکر سب کو سپرد خدا کر کے میدان کی طرف رخ کیا۔ ایک بار پھر تمام حجت کیا مگر بے سود۔ ایک ایک مقابل آیا، امام نے تہ خون آشام نے سب کا کام تمام کر دیا۔ زمین کربلا کوفہ کے بہادروں اور صف شکنوں کے خون سے سیراب ہو گئی۔ نعشوں کے انبار لگ گئے، لشکر میں شور مچ گیا، ہزاروں نوجوان دوڑ پڑے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھیر کر تیر برسانا شروع کر دیے۔ گھوڑا زخمی ہو گیا، ہر طرف سے تیر آ رہے تھے، تن ناز پرور تیروں کے نشانے پر ہے، نورانی جسم لہو لہان ہے۔ ایک تیر پیشانی اقدس پر لگا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بوسہ گاہ تھی۔ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چکر آ گیا، نورانی پیکر خون میں نہا گیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو کر زمین پر گر پڑے۔ خولی ابن یزید نے بڑھ کر سر اقدس کو تن مبارک سے جدا کر دیا۔ روایت ہے جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے تو آسمان سے خون برسا، اور اس روز بیت المقدس سے جو پتھر اٹھایا جاتا تھا اس کے نیچے تازہ خون پایا گیا۔ شہادت کے روز اندھیرا ہو گیا اور پورے 3 دن مکمل اندھیرا رہا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حق پر ثابت قدم رہتے ہوئے کس طرح فسق و فجور کا مقابلہ کیا اور آنے والی نسلوں کے لیے عزم و ہمت کی بے نظیر مسائل قائم کر دی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر آنے والے مصائب کو سن کر چند آنسو بہا لینے سے امام پاک کی روح خوش نہیں ہوگی، اور نہ ہی امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ اقدس میں سعادت و قبولیت حاصل ہوگی۔ اگر واقعی امام پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سچی محبت ہے تو امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیروی کرتے ہوئے حق و صداقت کے پرچم کو بلند کریں، اور جس عظیم مقصد کے لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر بار جان سب کچھ قربان کر دیا، اس کو اپنا مقصد اولین بنا لیں۔ آج ہم اس مردہ یزید پر لعنتیں بھیجتے ہیں مگر زندہ یزیدوں کی پوجا کر رہے ہیں۔ آج بھی مارکہ کربلا عراق، ایران، فلسطین اور افغانستان میں برپا ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرب و بلا کے میدان میں خون سے نہائے ہوئے ذرات اکناف عالم میں بکھر چکے ہیں، اور وہ مظلوم، مجبور، مقہور قوموں کے دلوں میں ولولہ اور جذبہ فراہم کر رہے ہیں۔ اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کرب و بلا میں عظیم قربانی نہ دیتے تو آج ہر محلے، گلی، گاؤں اور شہر میں یزید مظلوموں کو جینے نہ دیتے۔